बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अली ख़याली और आप देख रहे हैं DNA न्यूज़। DNA न्यूज़ के प्रोग्राम जुर्म तक के साथ आज हम मौजूद हैं डिंगा के नवाही गांव में। यहाँ पे शफीक अहमद नामी शख्स की ज़मीन पर कब्ज़ा किया गया और इन्होंने कानून का दरवाज़ा खटखटाया और कानून नाफिज करने वाले तमाम अदारों से रजू किया, लेकिन कहीं पे इनकी सुनवाई ना हुई। इसी सिलसिले में आज हम इनके घर में मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि कौन से लोग हैं जिन्होंने इनकी ज़मीन पर कब्ज़ा किया और क्या पुलिस वालों ने इनका साथ दिया, क्या अदारों ने इनका साथ दिया। जी इनसे जानते हैं इनकी कहानी, इनकी ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपके साथ जो कब्ज़ा माफिया ने नाजायज़ की उसके बारे में तफसीलात नाजरीन को बताएं और आला हकाम आपके साथ क्या तामन करें। सब तो पहले मेरी गुजारिश है आला हुकाम अगे ते मुअज़्ज़िज़ीन उन्होंने बाअसर अदारे अगे कि जेड़े के कानून नाफज करने वाले ने। मेरा नाम शफीक अहमद है और मेरे जगह ते नजायज़ कब्ज़ा किया गया है। मेरे को धोखाधड़ी ना फ्रॉड करके मकान जड़ा किराए ते हासिल किया है। किराए ते हासिल करने तो बाद फिर बाद मैनू किराया भी नहीं दिता गया है। किराया ना दे के बिजली का बिल ना अदा करके मेरी जद्दी जगह ते नजायज़ कब्ज़ा करने की कोशिश की गई है। तो मेरी आला हकाम अगे ये गुजारिश है कि मेरी मदद की जाए, मेरी दाद रसी की जाए। मैं अपनी FIR जी है दरखास्त जी डिंगे थाने दे विच दिती है 28 तारीख वाला दिन, लेकिन मेरी सुनवाई नहीं हुई। आज 14 दिन हो गए ने। अखीर मैं मजबूर होके ते मैं मीडिया का सहारा लिया, DNA न्यूज़ वालों के नाल इन्हां दी मदद हासिल की है। तो मेरी इन्हां अगे गुजारिश है, आला हुकाम अगे मेरी गुजारिश है कि मेरी दाद रसी की जाए तो मेरी मदद की जाए। तो मेरी एहसान वल्द फतेह मोहम्मद नामी बंदा है, एक उसकी बीवी है सुबिया जोजा एहसान, एक उसका बच्चा है शान अली वल्द एहसान। इन्हां तिन्हां दी तरफ मैं दरखास्त दी है डिंगे थाने दे विच, लेकिन मेरी सुनवाई नहीं हुई। पुलिस ने बुला के कार्रवाई नहीं की, ना ही उन्होंने अरेस्ट किया है, ना ही उन्होंने कोई मतलब जड़ा मैनू कब्जा बाजियाब करा के दिता है। मेरी गुजारिश है कि मेरे ते नेकी की जाए, मेरे ते दादरसी की जाए मेरी, तो मैनू कब्जा जड़ा है इन्होंने कब्जा माफिया को नजायज़ जड़े काबज़ ने इन्हों को कब्जा बाजियाब करा के दिता जाए। तो मेरी जड़ी है आला हुकाम जड़े ने जनाब IG पुलिस साहब, जनाब DSP साहब, जनाब डिंगा थाना के SHO अब्बास साहब अगे मोदबाना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि मेरा कब्ज़ा जड़ा बाजियाब करा के दिता जाए। मेरे भाई दे यतीम बच्चे ने, अल्लाह तो सिवा उन्होंने कोई सहारा नहीं है। मैं उन्होंने सपोर्ट वास्ते मकान किराए ते दिता सी ते मेरे नाल जेड़ा राज रस्सी होनी चाहिए। नजायज़ कब्ज़ा माफिया ने मेरा कब्ज़ा करके तो मेरे घर ते मैनू मेरे बच्चों को परेशान करने की कोशिश की। लिहाजा कि मेरी IG पुलिस अगे गुजारिश है कि मेरा कब्ज़ा बाजियाब करा के दिता जाए। मेरे को ज़मीन के कागज़ ने, मेरे को मीटर मेरे नाम का लगे है, मेरा ज़मीन का फर्ज मेरे को मौजूद है। आला काम अगे जिस वक्त भी कहन मैं अपने कागजात दिखाने वास्ते तैयार हाँ। मैं अरसा दराज तो जद्दी मालक हाँ, प्यो दादे तो इस जगह ते खानगी तकसीम के तहत मैं मालक काबज़ चला आमना पे। मकान भी मैं बनाए ने, 4 दीवारी भी मैं बनाई है, सारी हर चीज़ मैं खुद बनाई है। ये नजायज़ कब्ज़ा करके तो बैठ गए ने जेड़े कि नहीं। शफीक की वालदा साहबा जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि इस मामले की क्या हकीकत है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप बेवास सर, मेरे को यतीम बच्चे ने इन्हें ज्यादती की, मैंने बाहर कढ़ के दे कब्जा ले लिया। उन्हें नहीं छड़ते पे, मेहरबानी करो मेरा साफ कर। किराए तो मकान न लिया तो उन्होंने कब्जा कर लिया, छड़ते ही नहीं है। तो मेहरबानी करो, मेरे यतीम बच्चे ने, मेरे को पोतरे भी यतीम ने, आ भी मैं बेवा वा, तो मेरी मदद कर दो। क्या नाम है उसका जिसने आपसे किराए पे लिया और अभी कब्जा कर लिया? शान मोहम्मद शान, जिसने कब्जा कर लिया किराए ते तो हूँ कब्जा कर गया, हूँ नहीं उठता पिया। किराया भी नहीं दिया इसने? किराया भी नहीं इसने देता, नुकसान भी बड़ा किया। सवाल के सारी 5 दीवारा पान, वेड़े पान, द्वार कंधा टा, नुकसान भी बड़ा कर गया। किराया भी नहीं दिता, बिजली के बिल भी नहीं दिते सर। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام جی۔ یہ جو زمین پہ قبضہ ہوا ہے اور جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جگہ کس کی ہے؟ یہ جی محمد شفیق ولد محمد شریف ہے، پیو دادے تو جاننے نے، انہاں دی زمین ہے، یہی اتنے رہندے نے، انہاں ہی بڑی ہے، مکان بھی 30 سال تو بنائے نے۔ وہ پیچھے انہیں مکان کو کرایہ دا لے کے اتنے انہاں کو منترلا کر کے اگوں قابض ہو گیا، کہندا میرے نے۔ وہ مڑا نانکے آیا، ادا کو نانکی برادری چ تعلقات ہیں نے انہاں نال، نانکے نے جن کے نال دے چاچے دے کر رہا آیا وہ دوجا مڑا وہ جان چکتا ہے، لیکن انہوں نے تے قبضہ کر لیا، اللہ جی میری اتنے جگہ بن رہی ہے، تیری بن رہی جا کے عدالت جو جا کیس کر لے، انہوں نے گھر تے قبضہ تے نہ کر، اے نال تھان بڑی ہے، 20-25 سال دی بڑی ہے، وہ جو نمج بننی ہے تو وہ بیٹھے ہے۔ پولیس والوں نے اس نجائز قبضے پولیس والے جڑے نے بس کہہ سکتے ہیں اج ٹر جائے کل ٹر جائے، اسی نہیں کٹ سکتے، اسی انج کرنا۔ پولیس اتنے کو نہیں، پاکستان کہڑا قانون جے، پاکستان قانون والی گل کو نہیں، جہاں ڈنڈا وہ کوئی نہیں فکر والی گل نہ۔ جو ان کا بھائی تھا جو فوت ہو گیا، اس کے یتیم بچے ہیں، ایک معذور بچہ بھی ہے، کیا یہ جو جگہ ہے ان کی وراثت میں ہے؟ جی ان کی وراثت میں ہے، اور میٹر بجلی دا گیس دا سب ان کے نام ہے۔ 20 سال سے ہیں کہ آج سے ہے، وہ تو کرائے پہ آیا ہے تو اس نے قبضہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ ابھی تک جو ہے نہ ادارے ساتھ دے رہے ہیں اور نہ ہی کوئی معتبر بندہ گاؤں کا جو ہے ساتھ دے رہا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ وجہ صرف اتنی ہے کہ پھر جی سیدھی گل کریے، نہ کو ادارہ ہے، نہ کو لوگ ہے، نہ کو دوجا پنڈ دے بندے بھی 4 تیرے نال نے، 4 اودے نال نے، وہ ڈنڈا کرنے والے وچ کیڑے لڑان والے کہہ لو، شرارت کنے تے خوش رہندے نے۔ مکانی ہے شامی پنڈ دا کوئی بندہ آ کے اٹھو تے نکل باہر، اودی کیڑی ضرورت ہے؟ لیکن بندے مکانا بھی نہیں چاہتے، بندے اللہ بہتر جاندا ہے کیوں ہی ذلیل کرنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ جو جگہ ہے جس پہ دوسرا فریق قابض ہے، شفیق کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ ہماری زمین ہے اور ہم اس کے وارث ہیں، باپ دادا سے جو ہے وہ وارث ہیں اس کے، کیا یہ دعویٰ ان کا درست ہے یا اس میں صداقت ہے یا نہیں؟ یہ دعویٰ ان کا بالکل درست ہے، جگہ ان کی ہے، ان کے باپ دادا کی بھی ہے، بنائی انہوں نے ہے، مکان انہوں نے بنائے ہیں، سب کچھ انہوں نے بنایا ہے۔ وہ تو ویسے ہی بس کرائے پہ آیا ہے، ادھر قابض ہونا شروع ہو گیا، مطلب ہمارا بھی حصہ ہے اس میں۔ گیس اور بجلی کا جو میٹر ہے وہ بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے نام پہ ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ جی 20 سال ہو گیا انہوں نے مکان بنایا ہے، گیس ان کے نام، میٹر ان کے نام ہے، بجلی کا میٹر ان کے نام ہے، کسی اور کے نام نہیں ہے، یہ 20 سال سے ان کے نام ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ جو جگہ ہے شفیق جس کا دعویٰ کر رہا ہے، کیا یہ شفیق کی ہے یا دوسری برادری کی ہے، دوسرے فریق کی ہے؟ یہ جس طرح اسی 20-25 سال ਦੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਦੇਖਦਿਆਂ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਬੰਦੇ ਗਵਾਹ ਪਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਦਿਓ, ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਮਾਹੀਵਾ ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇਹ ਹੁਣ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਗਏ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਗਿਆ, حکومت ہی کوئی نہیں ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਭੰਡੀ ਪਈ ہے۔ جی میرا نام محمد انور ہے۔ یہ جو جگہ ہے جس پہ قبضہ ہوا ہے، یہ جگہ محمد شفیق ولد محمد شریف کی ہے، اور یہ جو ہے کرایہ دار آیا ہے وہ قبضہ کر کے بیٹھ گیا ہے۔ آپ نے یہ سنا اور ان کی داستان سن کے میرے بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور یہ بھی غم زدہ ہو گئے ہیں، کیونکہ ہمارا نظام اتنا کرپٹ ہے، اتنا نظام خراب ہونے کی وجہ سے انصاف ملنا بہت مشکل ہے، لیکن اب بھی ہمارے ملک پاکستان میں ایسے ادارے ہیں جو انصاف پہنچا سکتے ہیں۔ میری ڈی پی او گجرات، میری آئی جی پنجاب اور آر پی او گجرانوالا اور ڈی ایس پی کھاریاں، ڈی ایس پی لالا موسیٰ، ڈی ایس پی کھاریاں صدر، تمام جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان سے دردمندانہ اپیل ہے کہ خدا را اس غریب کی ہیلپ کی جائے، اس کی مدد کی جائے، اور یہ جو یتیم بچے ہیں جن کا حق مارا جا رہا ہے، حق کھایا جا رہا ہے، تو پلیز ان کی ہیلپ کریں تاکہ ان کو انصاف مل سکے اور ان کی جو زمین قبضے میں کی گئی ہے وہ بازیاب ہو سکے اور ان کو انصاف مل سکے، انصاف کا بول بالا ہو
اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی خیالی کو اجازت دیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔